بنگلور سے حیدرآباد کے لیے نئی بس سروس کا آغاز ہوا ہے. افتتاحی تقریب میں ناندیڑ ضلع پریشد کے رکن پارلیمنٹ وینکٹ راؤ پاٹل، کامریڈی کے ضلع پریشد کے رکن مادھو راؤ دیسائی کے علاوہ دیگر نے شرکت کی ہے. سرپنچ شیوراج پاٹل نے منصف ٹی وی سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اس بس سے عوام کو سہولت ہوگی. آج مالیگاؤں مکتہ تعلقہ دگلور میں ایک نئی بس سروس شروع ہو رہی ہے. تو یہاں پر بہت سارے ذمہ داران ہیں. ناندیڑ ضلع پریشد کے ممبر وینکٹ راؤ پاٹل گوجے گاؤں کرے اور ادھر جوکن منڈل کے ضلع پریشد کے ممبر بھی ہیں مادھو راؤ دیسائی. پھر یہاں پر ہمارے ساتھ سرپنچ شیوراج پاٹل مالیگاؤں کر اور بھی دیگر مانیور لوگ ہیں. تو سر بتائیے یہ بس سیوا کے بارے میں اس کی ڈیٹیلس بتائیے. اپنے بس سیوا شروع کرنے کی بھومیکا ہے. या भागातली जास्तीत जास्त कॉमन सिटी हैदराबाद शहरामध्ये आहे. आणि हैदराबाद सिटी एक नवीन टेक्नॉलॉजी नवीन तंत्रज्ञानासाठी प्रसिद्ध आहे. अभी हैदराबाद से मालेगाव बस सुरुवात हुई. इस प्रसंग में ये मालेगाव मक्ता एक हमारे वहाँ के सूरज पाटिल सरपंच वहाँ की उनकी मांगनी है माननीय गोजागोकर जी पाटिल. इन्होंने बहुत कुछ हमारे तेलंगाना की बस आना बोल के बहुत कोशिश किए. इस वास्ते नहीं हो सका. क्यों बोले तो अभी उन्होंने हमारा तेलंगाना छोड़ के कर्नाटक डेपो को आरएम को मिलके उन्होंने ये बस चालू किया. ये मालेगांव मत्ता ऐसा एक विलेज है. पूरे पंचपुरा इस विलेज से टचअप है. क्यों बोले तो ये बस खुशी से चलेंगी और लोगों की आशा ऐसी है कि हैदराबाद से बहुत कुछ रिश्ता नजदीक का रहने की वजह से पूरे लोग हमारे तेलंगाना के भी लोग कंडक्टर और कुड़े तेंजी फुट मदद करेंगे और सही भी रहना रेगले कंडक्टर. सर इसकी टाइमिंग बताइए क्या है. बताइए इसका टाइमिंग ऐसे 6 बजे सुबह 6 बजे मॉर्निंग और वहाँ जब तक 11 बजे आता है वहाँ से इनकमिंग होता है और एक वहाँ से आता है हल्टिंग गाड़ी मुकाम को 10 बजे ही आता है और 8 से 9 बजे निकलता है मुकाम आएगा. अभी कल से मुझे कल शाम में कल शाम को आता है परसों दिन से. اور سیکرٹری مدرسہ ضیاء العلوم کی اطلاع کے مطابق 4 فروری کو مدرسے خادریہ ضیاء العلوم یاد کے قسم